अहदे अलस्त, वो, मैं और तू। वो आज से हजारों साल कबल मुझे मिला था, जब मेरे और इसके जिस्म की पैदाइश होने का दूर दूर तक कोई इम्कान नहीं था। अहदे अलस्त के रोज, जब तमाम रूहें कतार दर कतार एक मैदान में हाथ बांधे रब के हुजूर खड़ी, रब से रब की वहदानियत पर ईमान रखने का वादा कर चुकी थी, तो मेरे दाहिने बाजू की सिमत में साथ वाली कतार में मेरे हम रूह ने इन तमाम रूहों के सामने रब को गवाह बनाकर मुझसे मोहब्बत का वादा किया था। हमारी रूहों को जिस्मों में कैद करके ज़मीन के मुख्तलिफ खित्तों पे उतारा जाना था, और हम पर लाजिम कर दिया गया था कि ज़मीन पे मौजूद तमाम तर फासलों को तय करते हुए हमें एक दूसरे को ढूंढना है। इसने मुझसे वादा लिया था कि जब तक वो मुझे मिल न जाए, मेरी तलाश में कमी नहीं आनी चाहिए, मुझे सुकून नसीब नहीं होना चाहिए। मैंने ज़मीन पर आने के बाद कई मुद्दतों तक इसे तलाश किया, और इस तलाश ने कई मर्तबा मुझे बंद गलियों के घुप अंधेरे धानों तक पहुंचा दिया, इससे पहले कि मैं मायूसी का शिकार होकर इस तलाश को ही तर्क कर देती। मुझे वहां से वासिफ अली वासिफ निकाल लाए। इन्होंने मुझे अपनी महफिल में जगह दी, मेरे सवालों के जवाबात दिए, और फिर मुझे एक कंदील थमाकर फिर से तलाश के इस सफर पे भेज दिया। मजीद कई साल यूं भटकते भटकते अचानक से मेरा हमरूह मुझसे टकरा जाता है, लेकिन मैं इसे पहचान नहीं पाती। मेरी रूह चीख चीख कर मुझे इसके पीछे पीछे चलने की इल्तिजा करती है, और जबरदस्ती मुझे इसके पीछे चलने पर मजबूर कर देती है। चलते चलते वो मुझे जलालुद्दीन रूमी के पास ले जाता है। रूमी के उस दीवाने की हम रूह से रूमी निहायत शफकत से पेश आते हैं। रूमी मुझे मोहब्बत का वो वादा याद कराते हैं, और इस दीवाने के हाथ में मेरा हाथ थमा कर कहते हैं, जा इसे भिटाई से मिला कर ला। वो अपनी मस्ती में मगन मुझे सिंध के शाह अब्दुल लतीफ की दरगाह पे ले जाता है। वहां जाके मालूम होता है कि वो शाह का भी दीवाना परिस्तार है। शाह उसे कहते हैं कि ये तुझे तब पहचानेगी जब तू जाम तमाची उस नूरी के लिए मछेरा बनने पे तैयार हो जाएगा। ये सुन के अपनी अना के सारे ताज मेरे हवाले कर देता है, और ये देख कर मेरा जिस्म सारा फना हो जाता है। मैं रूह ही रूह हो जाती हूँ। वो दीवाना भी रेजा रेजा हो जाता है, और फिर रब हमारी मिट्टी को यकजान करके फिर से दो सांचों में तख्लीक कर देता है। हम दोनों अलग अलग वजूदियत में एक ही रूह बन जाते हैं। थोड़ा मैं इसमें शामिल हो जाती हूँ, कुछ वो मुझ में बाकी रह जाता है। ये देखकर खुसरो खुशी से अपना ये शेर हमें सुनाता है, मन तू शुदम तू मन शुदी, मन तन शुदम तू जां शुदी।
تا کس نہ گوید باد ازیں، من دیگرم تو دیگری۔ پھر ہم دونوں روحیں ایک دوسرے کے سامنے من رقصم ہوئے جاتی ہیں۔ ہمارا یہ رقص تھم جانے کا نام ہی نہیں لیتا۔ ہماری یہ حالت دیکھ کر بلے شاہ پوچھتا ہے کہ ہن دسو پتا چلیا جے کہ بلا کیوں نچدا ریا یار نو مناون واسطے۔ ہم دونوں ہم روح یک زباں ہو کر بولے، وے بلیا تو نہیں سی نچیا، تینو رب نے اے ناچ عطا کیتا سی، سانو وہی نچ نچ کے رب نو منانا پینا ہے۔ یہ سن کے بلا ہنسنے لگتا ہے اور 90 کی دہائی کی ٹیپ پر نصرت کی آواز میں کیسٹ چلا دیتا ہے، جے تو رب نو منا پہلے یار نو منا، رب من جاندا یار نو مناونا اوکھا ہے۔ یہ سن کر ہم دونوں روحوں کے پاؤں رکنے لگتے ہیں اور ہم ایک دوسرے کی طرف بے چینی، جنون اور دیوانگی سے تکنے لگتے ہیں، اور اس عالم بے خودی میں ہم دونوں اپنا گیت گنگنانے لگ جاتے ہیں کہ رب لب جاندا یار نو لبنا اوکھا ہے، جے یار لب جاوے تے رب لبنا سوکھا ہے۔ اور یہ گنگناتے ہوئے ہم پھر سے رقص کرنا شروع کر دیتے ہیں، اور رقص کرتے کرتے ہمارے پیروں کے تلے گزرنے والے راستے بدلنے لگتے ہیں۔ ہم سب کے درباروں سے ہوتے ہوئے خود سے خود تک کے راستے پر آن موجود ہوتے ہیں۔ خود سے خود تک جان لینے اور پہچان لینے کے بعد بے بسی کا سفر شروع ہو جاتا ہے، اور اس راستے پہ دور مگر حد نگاہ کے سامنے ایک راستہ دکھائی دیتا ہے، ایک دھندلا سا راستہ، اور اس راستے کے آخری دھانے پہ بے بسی کا علاج کرنے والا وہ کھڑا ہوتا ہے۔ بس اس تک پہنچنے کے لیے وہ سے تو تک ہو جانے کی خلیج کھڑی ہے، ابھی تک وہ تیسرا ہے، لیکن وہ صیغہ غائب نہیں ہے، وہ تیسرا نہیں ہے، وہ ہم دونوں روحوں کی کہانی کا مرکزی کردار ہے، اور ہمیں اپنی کہانی کی تکمیل کے لیے اس تک جانا ہی ہوگا، اس خلیج کو پار کرنا ہی ہوگا، اس میدان میں موجود ہم دونوں کا اس سے کیا ہوا وعدہ دہرانا ہوگا، اور اس کے فضل کی کن فیکون کو سننے کے لیے ہمیں یہ کرنا ہی ہوگا، ہمیں یہ کرنا ہی ہوگا۔ طیبہ سید۔